बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज के भी लाग में अब बात करनी है सिर्फ एक इशू पे, और वो ये है कि अफ़गानिस्तान के वज़ीर दिफ़ा मौलवी याकूब साहब ने जो इंटरव्यू दिया है BBC में, उसने उसमें 3 बातें की है। पहली बात जो उसने की है वो ये है कि अगर अफ़गानिस्तान से दहशतगर्द या शिद्दत पसंद पाकिस्तान में दाखिल होते हैं तो पाकिस्तान को हक़ है कि वो उनको मारे और उनको रोके। 2, दूसरी बात उसने ये की है कि अब हमको पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान को हक़ाइक़ तस्लीम करने चाहिए, प्रोपेगेंडा से बचना चाहिए, इल्ज़ाम लगाने से बचना चाहिए, एक दूसरे के साथ बैठकर ये मसाइल जो है हमें हल करने होंगे, क्योंकि इस वक्त जो हालात है वो ना पाकिस्तान के फ़ायदे में हैं और ना अफ़गानिस्तान के फ़ायदे में हैं। तीसरी अहम बात जो उसने की है वो ये है कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी इदारों पे इल्ज़ाम लगाया है कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी इदारे कमज़ोर है, और अपनी कमज़ोरी को छुपाने के लिए सारा जो इल्ज़ाम है या सारा जो मलबा है वो अफ़गानिस्तान पे डाल रहे हैं। पाकिस्तान के अंदरूनी जो सिक्योरिटी हालात है उस पे उसने इसी कंटेक्स्ट में ये बात की है। तो अगर हम देखें, मुल्ला याकूब साहब का ये बड़ा डिटेल इंटरव्यू है, और इसमें चीन, अमेरिका के साथ ताल्लुकात, अलकायदा वग़ैरह या अफ़गानिस्तान के जो अंदरूनी हालात है उन सब पे उसने बड़ी सैर हासिल बात की है। लेकिन हम सिर्फ इस पे बात करेंगे जो पाकिस्तान रिलेटेड है। आपको पता है कि पाकिस्तान हमेशा ये इल्ज़ाम लगा रहा है कि TTP और बलोच इंसर्जेंट्स जो है ये अफ़गानिस्तान की सरज़मीन यूज़ करके पाकिस्तान पे हमले करते हैं। वहाँ पे उनके ट्रेनिंग सेंटर्स है, उनके जॉइंट ट्रेनिंग सेंटर्स है, कैंप्स है, अलकायदा उनको के साथ कोलैबोरेशन है। मजीद ब्रिगेड, BLA और TTP ये जॉइंट जो है इनके जॉइंट एसेट्स है, और ये पाकिस्तान में स्ट्रेटिजिक एसेट्स और जो मिलिट्री एसेट्स है उसको टारगेट करते हैं, और स्पेशली फिर CPEC के हवाले से, ताकि पाकिस्तान को इंटरनली कमज़ोर करे। ये पाकिस्तान का मौक़िफ़ है। लेकिन जहाँ तक ये बात है कि अफ़गानिस्तान में TTP, मजीद ब्रिगेड और अलकायदा या दीगर के जो ट्रेनिंग सेंटर्स है या कैंप्स है, ये सिर्फ पाकिस्तान नहीं कह रहा है। UN के मुसलसल 3 रिपोर्ट्स जो अभी तक आए हैं उनमें भी यही बात कही गई है कि अफ़गानिस्तान में दहशतगर्द नेटवर्क्स जो है वो इस वक्त काफ़ी तादाद में है, 20 तादाद में, 20 तकरीबन है, और उसमें सबसे लीतल जो है वो ISKP और TTP है। TTP पाकिस्तान स्पेसिफिक है, जबकि ISK जो है वे ग्लोबल थ्रेट समझा जाता है। अब अलकायदा की बात भी हो रही है कि अमेरिका समझ रहा है कि अफ़गानिस्तान जो है वो अलकायदा के हवाले से ताउन नहीं कर रहा है। रिसेंटली रूस के जो सिक्योरिटी, नेशनल सिक्योरिटी के जो सेक्रेटरी है उसका जो बयान आया था, जो स्टेटमेंट आया था, उसमें भी उसने यही कहा था कि 20 के करीब जो है मुख्तलिफ टेररिस्ट नेटवर्क से अफ़गानिस्तान में वहाँ से ऑपरेट कर रहे हैं। उसमें TTP का ज़िक्र है, अलकायदा का ज़िक्र है, ISK का ज़िक्र है। अफ़गान तालिबान अगरचे समझते हैं, बल्कि मुल्ला याकूब साहब ने इस इंटरव्यू में ज़िक्र भी किया है कि हमने IS को ख़त्म किया है, लेकिन रूसी नुमाइंदा यही कह रहा है कि एक साइड पे तो ये बूस्ट करते हैं कि हमने ख़त्म किया है, लेकिन हर आए रोज़ उनके साथ मुकाबलों में भी कहते हैं कि हमने मुकाबला करके इतने हलाक कर दिए और इतने ज़ख्मी कर दिए। अब आते हैं जी, ये जो TTP या इनका जो मौजूदगी है, अफ़गानिस्तान क्लियरली इसको डिनाई कर रहा है, कहते हैं नहीं है, यहाँ पे कोई दहशतगर्द तंजीम नहीं है। और यही वजह है कि वो ट्राईलेटरल, जब पाकिस्तान, चीन और अफ़गानिस्तान की जो ट्राईलेटरल मीटिंग हुई थी उसका जो एजेंडा था या जो एलामिया था वो भी इसलिए इशू ना हुआ कि अफ़गानिस्तान नहीं चाह रहा था कि उसमें दहशतगर्दी का लफ्ज़ यूज़ हो जाए। अब मुल्ला याकूब साहब ने बिल्कुल एक सियासी लीडर के तौर पर, एक टॉप डिप्लोमेट के तौर पर जो अल्फाज इस्तेमाल किए वो बड़े नफ़े तुले हैं, और इससे ये अंदाज़ा हो रहा है कि वो पाकिस्तान को मशवरा दे रहा है। देखिए, वो कह रहा है कि इल्ज़ाम लगाने से, प्रोपेगेंडा करने से बेहतर क्या है? बेहतर यही है कि हम हक़ाइक़ को तस्लीम करें और एक दूसरे के साथ ताउन करें, मसाइल को हल करने के लिए मनसूबा बंदी करें। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात मुल्ला याकूब साहब ने किया, और इसमें ये सिर्फ ये नहीं कि वो पाकिस्तान को कह रहा है, इसका इशारा अफ़गानिस्तान को भी है, क्योंकि वो जिस पोजीशन से बात कर रहे हैं वो इशारा यही भी है कि हम भी डिनाई कर रहे हैं, पाकिस्तान भी कुछ चीज़ें डिनाई कर रहे हैं, तो ये प्रोपेगेंडा और इससे नहीं हो सकता है। जो हक़ाइक़ है वो हमें तस्लीम करने होंगे, अफ़गानिस्तान को भी और पाकिस्तान को भी। तो मुल्ला याकूब साहब की ये बयान बड़ी इंपॉर्टेंट है कि हमें हकीकत को तस्लीम करना होगा,
ابھی یہ افغانستان کے لیے بھی کہہ رہے ہیں اور پاکستان کے لیے بھی کہہ رہے ہیں، تعاون کرنا ہوگا ایک دوسرے کے ساتھ اور جوائنٹ منصوبہ بندی کرنی ہوگی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ملا یعقوب صاحب یہ تسلیم کرتے ہیں، اگرچہ کل کی ہی نہیں لیکن یہ تسلیم کرتے ہیں کہ یہ چیزیں ہیں اور اس کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کی ضرورت ہے۔ اس سے پہلے ایک پیراگراف میں ملا یعقوب صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر افغانستان سے داخل ہو رہے ہیں، وہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو پاکستان الزام لگا رہا ہے کہ ٹی ٹی پی اور بلوچ جو ہے نا یہ کارروائیاں کر رہے ہیں پاکستان میں، تو کہہ رہا ہے کہ اگر یہ افغانستان سے داخل ہو رہے ہیں تو پاکستان کو چاہیے کہ اندر اس کو مارے، ان کو روکے، جب وہ بارڈر کراس کرتے ہیں تو ان کو مارے اور ان کو روکے، کیونکہ اس نے یہ ایڈمٹ کیا ہے کہ یہی لوگ پاکستان میں کار دھماکے کرتے ہیں، ٹارگٹ کلنگ کرتے ہیں، اور یہ سارے کار وہ کر رہے ہیں، لیکن یہ سیکیورٹی اداروں کا کام ہے کہ ان کو جب یہ پاکستان میں یہ کارروائیاں کرتے ہیں تو ظاہری بات ہے ان کی بات تو یہاں پہ ٹھیک ہے کہ یہ سیکیورٹی اداروں کا کام ہے کہ ان کو روکے، بارڈر سے جب اندر ہوتے ہیں تو ان کو مارے، ان کو جیسا جو کرے، کہتے ہیں یہ ان کو کرنا چاہیے، اور جب یہ نہیں کرتے سینکڑوں میل اندر جا کے پاکستان میں یہ سٹرائکس کرتے ہیں، بم دھماکے کرتے ہیں، ٹارگٹ کلنگ کرتے ہیں، تو یا تو پاکستان کے سیکیورٹی ادارے کمزور ہے، اور ہے بھی کمزور، اس کا مطلب یہ ہے اسی وجہ سے جب وہ مینج نہیں کر پا رہے ہیں تو وہ افغانستان پر الزام لگا رہے ہیں، یہ ملا یعقوب صاحب نے کہا۔ لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ پاکستان ایک سائڈ پہ اگر کہہ رہا ہے کہ افغانستان سے ہو رہا ہے، گزشتہ مہینے ہم نے دیکھا ہے کہ ایک جو ان کی جو تشکیلیں ہو رہی تھی 50-60 کے قریب جو لوگوں کو مارا تھا، وہ سمبازا والا واقعہ ہوا تھا، 33 ایک دفعہ ہوا تھا، اور جو دوسرا جو تھا اس میں بھی، اور ابھی ریسنٹلی حسن خیل یہ جو خواجہ خضر پوسٹ ہے وہاں پہ جو ہے 4 جو لوگ کراس کر رہے تھے، تو پاکستان کے ساتھ اس میں کوئی شک نہیں کہ ثبوت ہے، لیکن ملا یعقوب صاحب کا یہ بیان کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات جو ہے اس پہ ہمیں افسوس ہے، مطلب یہ کہ خراب نہیں ہونی چاہیے، ہم چاہتے ہیں، اور یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ تعلقات خراب ہے، ہمیں جو ہے کوشش کرنی چاہیے کہ ان تعلقات کو ہم بہتر کر سکیں، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں۔ ایک جگہ پہ وہ بات کرتا ہے کہ جن کو خدشہ ہے، اشارہ پاکستان کی طرف یہ کہ جن کو خدشہ ہے کہ افغانستان کی سرزمین ان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے، تو ان کے میری درخواست یہ ہے کہ وہ آ کے ہم سے بات کرے، ہمیں اعتماد ملے، ہم ان کی تسلی کروائیں گے، یہ ملا یعقوب صاحب کہتے ہیں ہم ان کی تسلی کروائیں گے کہ ان کو افغانستان سے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ اب یہ ملا یعقوب صاحب جو جس اسٹیشن سے لگے ہوئے بات کر رہے ہیں، شاید ملا صاحب جس طرح ہم اکثر کہتے ہیں کہ یہ جو ٹی ٹی پی وغیرہ کا یہ مسئلہ ہے، اس میں کندہاری گروپ جو ہے اتنا انوالو نہیں ہے، اس میں حقانی نیٹ ورک جو ہے، اور یہ کندہاری گروپ میں یہی ایک پرسیپشن بھی ہے کہ شاید حقانی نیٹ ورک اس لیے رکھ رہا ہے کہ اللہ نہ کرے اگر مستقبل میں کوئی جھگڑا شگڑا ہو تو پھر حقانی نیٹ ورک ان کا استعمال کرے۔ تو کہہ رہے کہ ہم تعاون کریں گے، ہم ان کو یہ تسلی کروائیں گے کہ افغانستان کی سرزمین استعمال نہ ہو۔ انہیں ایک اور بات کی کہ کچھ ممالک ہمارے خلاف جو ہے پروپیگنڈا کر رہے ہیں اور ہماری ترقی میں رکاوٹیں ڈال رہے ہیں، اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارے لیے مسائل پیدا کرے، لیکن وہ کہتے ہیں ہمیں یقین ہے کہ جو بھی خطرہ ہے اس خطے کو افغانستان سے، ہم اس کو ہینڈل کر سکتے ہیں اور ہماری اس میں ہے۔ لیکن اس نے آخر میں ایک بات کی ہے کہ دیکھیں مداخلت سے، جس طرح یہ ہم کراس بارڈر اٹیک کرتے ہیں، مداخلت سے یہ جو گروپ ہے ان کو تقویت ملتی ہے، اور ان کا اشارہ یہاں پہ ٹی ٹی پی ہے، کہتے ہیں یہ ایک نظریے کے تحت جو ہے، ایک نظریے کی بنیاد پہ لڑ رہے ہیں، اور یہ اگر افغان سرزمین یوز کر رہے ہیں تو ہمیں جن کے خلاف یوز ہو رہی ہے اور جن کو کوئی خطرہ ہے وہ ہم سے بات کرے، وہ اسی حوالے سے ہم سے تعاون کرے، تو ہم جو ہے آگے جا کے ان کو تسلی کروائیں گے۔ تو اگر ہم لارجلی دیکھیں تو ملا یعقوب صاحب ایسا لگ رہا ہے کہ ایک کندہاری جو ہے وہ بول رہا ہے، اور ان کو یہ احساس ہے کہ افغانستان کی سرزمین یوز ہو رہی ہے، لیکن پاکستان کو پبلک میں جانے کے بجائے، پروپیگنڈا کرنے کے بجائے، مداخلت کرنے کے بجائے ہمیں بیٹھ کے منصوبہ بندی کرنی ہوگی، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنا ہوگا، تو اس مسئلے پہ ہم قابو پا سکتے ہیں، اور آئی تھنک دس از دا بیسٹ جو ایک سلوشن ہو سکتی ہے، ایک اپروچ ہو سکتی ہے۔